नहीं है ना। आपके तो माशाल्लाह 4 साल में हो गया। सही बात है। आई डोंट हैव चिल्ड्रन, वी नेवर हैड चिल्ड्रन, ठीक है। और मैं थोड़ा चिकना खड़ा हूँ, ढीठ हूँ मैं इस मामले में, हर मामले में। लेकिन मुझे भी कितने साल इस अच्छा, और मजे की बात ये, कभी ना मेरे अपने घर वालों ने मुझे कहा, ना मेरे ससुराल में कभी किसी ने कहा, सही बात, इमीडिएट फ्रेंड्स में भी कभी किसी ने नहीं कहा। शायद हमारे अच्छे महज़िब लोगों से हमारा वास्ता है, मगर स्ट्रेंजर्स, एयरपोर्ट पे बैठी हुई खातून बात करना शुरू हो गई। अच्छा शादी हुई भी है जी, अच्छा कितना अरसा हो गया शादी को, बता दिया। बच्चे कितने हैं जी, नहीं है। क्यों? देखें आप, अब मैं आपको क्या जवाब, आप कौन है भाई, मैं आपको क्या जवाब दूं? बस ये आजकल की लड़कियों का यही प्रॉब्लम है ना, करियर बनाना होता है, फैमिली बनाने की तो कोई परवाह नहीं। आपको क्या पता कि वो शख्स किस चीज से गुजर रहा है या गुजर रही है, आप क्यों मुफ्त मशवरे। अच्छा फिर फलाने डॉक्टर को दिखाया, अच्छा ये नंबर ले लो, अच्छा ये कर लो, एंड देन कई दफा तो मतलब आई फेल्ट बैड फॉर माई हस्बैंड, क्योंकि मर्द के लिए बहुत ऑकवर्ड हो जाता है, क्योंकि आप उसको डायरेक्ट पूछ रहे हैं, आपके कुछ मर्द जानने वाले आपको अजीब वो जुमाइने किस्म की घटिया बातें भी कर रहे हैं, अपनी तरफ से वो मजाक कर रहे हैं। आप मजाक नहीं कर रहे होते, आप किसी को तकलीफ पहुंचा रहे होते। तो आई थिंक इट इज़ वेरी वेरी क्रूअल कि आप इस तरह के सवाल करें। अच्छा जिंदगी गुजर गई भाई, नहीं है बच्चे, नहीं है, नहीं है, सही बात, अल्लाह की मर्जी, उसकी रजा में राजी, वी डोंट हैव अ प्रॉब्लम। अडॉप्ट क्यों नहीं किया? आज तक मुझे लोग पूछते हैं क्यों नहीं अडॉप्ट किया। भाई नहीं किया तो आपको क्यों बताऊं आप कौन है? अच्छा किसी का कोई बाउंड्री के अंदर, मतलब कोई करीबी बंदा पूछे ना, जो आपके दुख और दर्द का साथी है, वो आपसे मजमे में नहीं पूछेगा, बिल्कुल, वो आपसे उन्हें पर्सनल लेवल पूछेगा, लेकिन वो भी अगर उस दौरान पूछ ले, लेकिन आफ्टर द फैक्ट क्या मुझे कह रहे थे तो क्यों नहीं किया। भाई आपको मैं क्यों एक्सप्लेनेशन दूं, क्यों वाई मैं क्यों करूँ? लोग कहते हैं जिंदगी का एक मकसद मिल जाता है, बच्चों को अडॉप्ट कर लो, भाई क्यों अडॉप्ट करें। आपने जैसे बात की ना एयरपोर्ट पे, मुझे याद है अभी भी ना ऐसे दिमाग में ऐसा लगा जैसे किसी ने हथौड़ा मार दिया मेरे। मेरी शादी को 1.5 साल हुआ था और मैं प्लेन में बैठी थी, तो मेरे साथ एक अंकल बैठे हुए, वो और उनका बेटा, बड़ा माकूल था और आंटी बड़ी माकूल थी। लोग कराची से लाहौर ट्रैवल कर रहे थे, तो मुझे बता रहे हैं, अच्छा वो अंकल को बातें करने का बहुत शौक था कि मेरे बेटे का जो है हम लोग रिश्ता लेने जा रहे हैं, लाहौर जा रहे हैं। तो मैंने कहा अच्छा अंकल ज़बरदस्त, तुम्हारी शादी हुई है? मैंने कहा जी जी। अच्छा माशाल्लाह, कब तुम्हारी शादी हुई? तो पहले तो वो अंकल मुझे एज ए कैंडिडेट देख रहे थे, तो मैंने कहा नहीं अंकल, मेरी तो माशाल्लाह शादी होगी भी। अच्छा अच्छा अच्छा, बच्चे तुम्हारे? मैंने कहा अंकल अभी तो नहीं है। तो अब मुझे ना उससे यूँ हो गया कि अब अंकल ना थोड़ा सा लिमिट क्रॉस कर रहे हैं। तो क्या मतलब, तो तुमने अभी तो तुम सही हो, तुम्हारी तबीयत सब ठीक रहती है? मैंने कहा अंकल दिस इज वेरी पर्सनल प्लीज। नहीं, ये तो तुम आपको चेक कराना चाहिए बेटा, ये आजकल की जो जनरेशन उसको होता है कि अल्लाह के काम में मुदाखलत करनी है। और वो इतना लाउड होने लग गया कि मैंने ना उनके बेटे उनको चुप कराया, और वो अंकल आसपास के भी जो लोग थे ना वो सुनने लगे। वो फ्लाइट अभी जा रही है, हम हवा में है, अब मैं किसी खिड़की से भी छलांग नहीं मार पा रही कि मैं अब अंकल को धक्का नहीं दे सकती, वो बुजुर्ग है। मैं कहती अल्लाह मियां मुझे गायब कर दे यहाँ से, कि 1.5 साल अभी मेरी शादी को, और वो अंकल ऐसी बातें करने लग गए कि मैंने होस्टेस से कहा खुदा के लिए मेरी सीट चेंज कर दो, मैं इन अंकल के साथ ना लाहौर नहीं पहुंच सकती, मैं कहीं और पहुंच जाऊंगी, क्योंकि मेरा दिमाग जो है ना। इमेजिन करें, तो वो 1.5 साल पर मुझे नहीं बख्शा। और वो फिर अंकल जैसे सवाल ऊंची आवाज में उनको गुस्सा चढ़ने लग गया कि जी देखा आजकल के लोग तो बच्चे नहीं पैदा करना चाहते। नबिया मुझे आप बताएं, आपसे लोगों ने कभी कोई ऐसा चुपता हुआ सवाल किया जो आज तक आपसे, जैसे हमने टॉपिक शुरू किया तो आपके ज़हन में फौरन वो शक्ल भी आ गई और सवाल भी आ गया हो? एक तो आपका टॉपिक आज का बहुत ही टची है, और दूसरे मैं हमेशा से ये कहती हूँ कि बहुत सारे लोग हमारे इर्द गिर्द ऐसे हैं जो इस तरह की बातें करते हैं और ये भी कहते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों नहीं हो रहा। तो मैं सिर्फ आपको इसमें ना एक शेर से इसका आगाज़ करना चाहूँगी कि हसरतों के दफन का सामान होना चाहिए, हसरतों के दफन का सामान होना चाहिए, दिल के एक कोने में कब्रिस्तान होना चाहिए। तो आपको ना इनकी बातें दफनाने के लिए हर वक्त ये ज़रूरत है कि दिल के कॉर्नर में ना एक कब्रिस्तान रखें। जैसे कोई सोसाइटी बनती है, कोई जगह बनती है, वहाँ इंसानों को दफनाने के लिए कब्रिस्तान होते हैं ना, इसी तरह दिल के अंदर भी एक कब्रिस्तान बना लें, क्योंकि इन लोगों ने कभी भी बाज नहीं आना। ये साइकोलॉजिकल इनके साथ बिहेवियर इश्यूज़ है, ये बिहेवियर प्रॉब्लम रखते हैं,
تبھی یہ اس طرح کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ خالی برتن ہی آواز کرتے ہیں, تو یہ وہی لوگ ہیں جو بالکل اندر سے دماغی طور پر خالی ہیں اور زیادہ بولنے کی عادت ہوتی ہے, اوور تھنکنگ کرنے کی عادت ہوتی ہے. جن خواتین یا مرد حضرات میں وہ تانا دیتے ہیں, غلط باتیں کرتے ہیں یا زیادہ سوالات پوچھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ دوسرے کو ٹیز کیا جائے, مینٹلی طور پہ کوئی ایسے جملوں کا استعمال کیا جائے کہ جس سے دوسرا شخص جو ہے وہ جملے اس کے لیے زہر قاتل بن جائیں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ کبھی کبھی مرنے کے لیے نا زہر کی ضرورت نہیں ہوتی, رویے کافی ہوتے ہیں کسی کو بھی مارنے کے لیے. آپ کے رویے, آپ کے جملے, آپ کا مثبت جملوں کا تبادلہ نہ کرنا کسی بھی انسان کے لیے زہر ہو سکتا ہے, لیکن اس کا احساس اس پیشنٹ کو نہیں ہو رہا ہوتا جو اس طرح کے جملے جو ہے وہ بول رہا ہوتا ہے. معذرت کے ساتھ میں ان کو پیشنٹ کہتی ہوں کیونکہ انہیں علاج کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ عمر کے اس حصے میں ہوتے ہیں کہ جہاں پر یہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں ان کو کوئی کچھ کہتا بھی نہیں ہے. جی مدیحہ. میں نے کہا وہ ایک طرح سے ہمارا علاج کرنے کے لیے نکلے ہوتے ہیں. ان کو لگ رہا تھا کہ انہوں نے ہی سب کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے. کسی کا بچہ کیوں نہیں ہو رہا, کسی کے بچے کی شادی کیوں نہیں ہو رہی, کسی کی نوکری کیوں نہیں ہو رہی, کسی کا بچہ نالائق کیوں ہے. نہیں, علاج میں یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو یہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں کہ غلطی آپ کی ہے. ہاں, یہ نہیں ہے کہ اٹس لٹرلی لائک یو فیل رسپانسبل کہ یار یہ مجھ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے کہ کیوں میری جاب نہیں ہے یا کیوں میری شادی نہیں ہوئی یا کیوں میرا بچہ نہیں ہوا, مطلب اٹس مائی فالٹ. ایون کہ اگر آپ کے بچے کے ساتھ کوئی کمپلیکیشن بھی, آپ کا جب بچہ پیدا ہوئے اس پہ بھی اگر ڈیورنگ پریگنینسی کوئی خدا نہ خواستہ مس کیریج ہو جائے, میں اس میں بھی دیکھتی ہوں یہ ویسے یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے. ہم فوراً عورت کو ہر چیز میں مورد الزام سے کیوں ٹھہرا دیتے ہیں, اگر بچہ نہیں ہو رہا تب بھی, اور اگر خدا نہ خواستہ مس کیریج ہو کہ تب بھی. بچہ بھی کہا گیا, کسی نے مجھے کہا بھی, مجھے یاد ہے انفیکٹ ان دا ہاسپٹل again an unknown person, آرام نہیں کیا ہوگا نا, دیکھیں ہاں you are not careful. ارے بھائی how do you know what happened. اور آپ سوچیں کہ اس کیفیت میں جب آپ کا مس کیریج ہوا ہے اور آپ ہاسپٹل میں پڑے ہوئے اور کوئی آپ کو یہ کہہ دے کہ آپ کی غلطی ہے جو آپ کا مس کیریج ہوا ہے. صحیح بات. اٹس ridiculous. لوگوں کا کوئی فلٹر تو پتہ نہیں کیا چیز ہوتی ہے. اچھا ویسے آن دی ادر ہینڈ اب سارے پولیٹیکلی کریکٹ ہوتے ہیں, یہ بات ایسے نہیں کہنی, وہ بات ایسے نہیں کہنی, لیکن لوگوں کی ذاتیات پہ آپ آ جاتے ہیں. صحیح بات. وہ آپ کو کوئی فلٹر یا باؤنڈری محسوس نہیں ہوتی. اور ہینا جی جیسے آپ نے بات کی نا, ایسی ولنریبل سچویشن میں جب آپ کو اسے کوئی سوال کرتے ہیں نا تو ایسا لگتا ہے کہ بہت کوئی بڑا سا بھیڑیا ہے, وہ اپنے ناخنوں کے ساتھ بالکل آپ کو یوں وہ آپ چیر پھاڑ رہا ہے, بالکل وہ آپ کو چیر پھاڑ رہا ہے. نہیں ابھی دیکھیں, کل رات کو آخری پیشنٹ میں نے دیکھا تقریباً 11:15 بجے, 19 سال کی یا 20 سال کی لڑکی ہوگی, گلگت کی, بہت پیاری بچی, اپنی ماں کے ساتھ آئی. 1 گھنٹے سے باہر ویٹ کرتی رہی. میں نے اس کو جب اس کا نمبر آیا تو اس کی آنکھوں میں آلریڈی آنسو. میں نے کہا میرا بچہ سوری تھوڑا لیٹ ہو گیا, بیٹھو شاور. میں نے تھوڑا سا جوک کیا. اس کی ماں نے یہ بتایا کہ اس کو ہسٹیریکل دورے پڑتے ہیں, جس کو کنورژن ڈس آرڈر کہتے ہیں. اس میں ہاتھ پہ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں, ٹیڑھی شکل ہو جاتی ہے جسٹ لائک مرغی. تو بات سے بات نکلی, میں نے کہا کیا مسئلہ ہے. پھر مجھے سمجھ آیا کہ دیر از سم تھنگ ایلس ان ہر مائنڈ. تو میں نے اس سے 2-4 منٹ کے بعد پوچھا تمہارے دماغ میں کیا ہے, تو اس نے بولا آنکھوں میں آنسو, روتے روتے کہ میری چھوٹی بہن کی منگنی ہو گئی ہے تو لوگ مجھے اتنا کہنے لگے کہ تمہاری شادی کیوں نہیں ہو رہی. اب اس کی ماں پھر بہتر تھی, اس نے بولا کہ میں اس کو سمجھاتی ہوں کہ کوئی فرق نہیں پڑتا بیٹا, اس کی اس لیے ہو گئی کیونکہ بالکل. میں نے سب سے پہلے اس سے ایج پوچھی تو 20 سال ہوگی. تو میں نے بولا تمہیں اتنی جلدی کیا کہتی تھی. مجھے جلدی نہیں, اس نے اتنے اسٹائل سے بات کی, پڑھی لکھی لڑکی تھی. مجھے جلدی نہیں ہے ڈاکٹر صاحب, مسئلہ یہ لوگ میرا دماغ کھاتے ہیں. اب آپ سوچیں جب 20 سال کی لڑکی کو آپ یہ کہنا شروع کر دیں تمہاری شادی نہیں ہو رہی, تمہاری چھوٹی کی منگنی ہو گئی ہے, کوئی پرابلم ہوگی. ہاں تو یہ بھی ہو سکتا ہے آگے. انسینویشن یہی ہوتی ہے کہ چھوٹی کی اگر ہو گئی ہے, بڑی کی نہیں ہوئی ہے, اس کا مطلب ہے کہ بڑی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے, کوئی سوال آگے آنے والا ہے. پھر اب وہ اتنی پریشان, تو پتہ ہی چلا کہ اس کو جو کنورژن جو دورے پڑتے ہیں وہ اس لیے پڑتے ہیں کہ وہ ہر وقت یہ سوچتی رہتی ہے, مستقل یہ سوچ رہی ہے کہ میری شادی کیوں نہیں ہو رہی, میرے میں کچھ کمی ہے. مجھے چھوٹی سی بریک لینی, بریک کے بعد ملتے ہیں.